बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सुहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। लब्बैक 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 या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ताजदार ख़त्म नबूवत जिंदाबाद। मोहतरम दोस्तों, हमारे ख़त्म नबूवत टाइम्स यूट्यूब के चैनल के ऊपर आपने सूफी मसूद अहमद सिद्दीकी लसानी सरकार की किताब वारसे फ़क्र के ऊपर जिस मुफ्ती साहब ने तकरीज लिखी थी, तस्दीक की थी, मुफ्ती बिलाल साहब, उनकी कॉल सुनी आपने। और जो दूसरी तकरीज थी, दूसरी तस्दीक थी, वो थी मुफ्ती सैयद आशिक हुसैन शाह साहब। तो उनकी कॉल भी हम आज आपको सुना रहे हैं। और मैं आपको दिखाता चलूं कि ये किताब है वारिसे फ़क्र। और इस किताब के बिल्कुल आखिर में, ये अगर आप देखते हैं, ये किताब का बिल्कुल आखिर है, तो ये मुफ्ती आशिक साहब की ये तकरीज आपको दिखाई देगी। ये एक नजर आप देख लें, ये कैमरे में आपको दिखाई दे रही होगी। मुफ्ती आशिक साहब का ये फोन नंबर वगैरह भी लिखा है, जो कि आप YouTube के ऊपर डिस्क्रिप्शन में जब ये वीडियो अपलोड होगी तो उसमें हम फोन नंबर भी डाल देंगे इनका, तो आप खुद देख लीजिएगा, इनसे बात भी कर लीजिएगा। और यहाँ पर ये मुफ्ती बिलाल साहब की जो तकरीज है, ये इसके इसी सफ़े के बिल्कुल पीछे मुफ्ती बिलाल साहब की तकरीज लगी हुई है। ये फोन नंबर वगैरह देख लें आप, और नीचे साइन भी है, दस्तखत भी है। अच्छा जी, यहाँ पे आपको ये बताता चलूं, फोन भी हम आपको अभी सुनाते हैं। ये हाफिज मुफ्ती सैयद आशिक हुसैन MA साहब हैं, और बहुत अच्छे साहिब इल्म हैं, मुफ्ती हैं। और इनकी तकरीज, तकरीज किसको कहते हैं? तकरीज कहते हैं कि तस्दीक करना, कि ये जो किताब है, कोई सी भी किताब है, तो हमने चेक की है, इसमें किसी किस्म की कोई कुरान और हदीस की मुखालफत नहीं पाई जा रही। ये बिल्कुल हमारे मजहब इस्लाम की ये तायीद में लिखी गई है, और हम इसकी तायीद करते हैं और हम इसकी तस्दीक करते हैं, तो तकरीज इसको कहते हैं। ठीक है, तो हमारी जो किताबें होती हैं मुसलमानों की, उलमाए किराम की, तो उनके पीछे जो है ना उमूमी तौर पे तकरीजें होती हैं। तो ये दो तकरीजें आप यूं समझ लें कि लसानी सरकार साहब की ये जो किताब है, इन दो मुफ्तियों के ऊपर खड़ी है। ये दो मुफ्ती जिनसे ये तस्दीक करवाई गई, ये पूरी इमारत है, इसकी इमारत की जो बुनियाद है इन दो मुफ्तियान किराम की तस्दीकात के ऊपर है। ये सीधे साधे अल्फाज में, सादा अल्फाज में समझा रहा हूं, क्योंकि वो पिछली जब कॉल भी हमने अपलोड की थी, तो वो कई दोस्त पूछ रहे थे ये तकरीज किसको कहते हैं, ये होती क्या है, ये क्यों लिखते हैं। तो ये मैं सादा सलीस अल्फाज में समझा रहा हूं। ये तकरीज भी हम वीडियो के अंदर लगा देंगे, वो आप खुद मुताला कर लीजिएगा। मुफ्ती साहब से मेरी बात हुई है कॉल के ऊपर। मुफ्ती साहब क्या कह रहे हैं वो आप कॉल में सुन लीजिएगा, खुलासा मैं अर्ज कर देता हूं। मुफ्ती साहब कह रहे हैं कि लसानी सरकार की ये जो किताब है, मेरे पास जो मुसवदा भेजा गया था, मैंने उसके ऊपर तकरीज लिखी। जो मेरे पास जो किताब लाई गई थी, जो मुसवदा, जो सफहात मुझे दिखाए गए थे, वो कुरान और हदीस के बिल्कुल मुताबिक थे। मैंने उसके ऊपर तारीफी कलिमात लिख दिए। इन लोगों ने ये किया कि वो वाली किताब हटा के मेरी तकरीज को उठा के किसी और किताब में लगा दिया, जिसका नाम रख दिया इन लोगों ने वारसे फ़क्र। अब समझें, यानी ये पूरी किताब झूठ के ऊपर खड़ी है, दजल के ऊपर खड़ी है, फ्रॉड के ऊपर खड़ी है ये पूरी किताब।
اور اسی چیز کا میں نے شور ڈالا ہوا ہے ایک عرصے کا کہ یہ شریعت اسلامیہ کے اوپر ایک بدنما دبا ہے یہ کتاب، اور اس کے جو اس کے اندر عقائد اور نظریات دیے گئے ہیں، کسی جگہ پہ اللہ کی توہین ہو رہی ہے، کسی جگہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین ہو رہی ہے، دیگر انبیاء کے حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، ان کے نام زیادہ لیے گئے ہیں، ان کی توہین، سخت توہین، پھر امہات المومنین کی توہین، حضرت بی بی فاطمہ تو زہرا، سیدہ کائنات، طیبہ، طاہرہ، عابدہ، ظاہرہ کی توہین، سمجھ رہے ہیں؟ اس کے بعد ملائکہ کی توہین اس کتاب کے اندر۔ آپ لسانی سرکار کی تقریروں کو بھی سنتے رہتے ہیں، اور تقریروں کے اندر تو وہ بہت کچھ بیان کرتے ہیں، لیکن اس کتاب میں واضح طور پہ آپ کو توہین جگہ بجگہ ملے گی، ٹھیک ہے جی، جگہ بجگہ آپ کو ملے گی۔ اور صاحبان علم جو ہیں، مفتیان کرام جو ہیں، اس کتاب کا مطالعہ کریں، اور اس کے صفحات جو ہیں تقریباً 300 صفحات ہیں کم و بیش۔ تو اور دوسری بات یہ بھی ہے، میرے پاس تو 2 نسخے ہیں، یہ ایک نسخہ یہ قدیم ہے، یہ جدید ہے، میں ابھی کچھ دیکھ رہا ہوں کہ ان کے اندر تبدیلیاں کر رہے ہیں، یہ دن بدن تبدیلیاں کر رہے ہیں، لیکن تبدیلی اس وقت کی جاتی ہے کہ جب آپ اقرار کریں کہ ہاں ہم سے غلطی ہوئی ہے، پرانے شمارے کے اندر یہ لفظ آیا تھا، یہ پیرا آیا تھا، یہ غلطی ہوئی تھی، اور اب نئے ایڈیشن کے اندر اس کی ہم نے تبدیلی کی ہے، اصل چیز ایسے تھی، باقاعدہ ایک توبہ ہوتی ہے، باقاعدہ معذرت نامہ ہوتا ہے، لیکن ان نئی کتابوں میں وہ چیز آپ کو دکھائی نہیں دے گی۔ بہرحال جو ہم حوالے دے رہے ہیں آپ کو وہ جدید کتاب کے اندر ہے، جدید، یہ نیا ایڈیشن بالکل جو ہے اس کے حوالے ہم دے رہے ہیں، یہ پرانے ایڈیشنز کی بات نہیں، یہ بھی کوئی یہ نہ کہے جی یہ تو پھر پرانی بات تھی، پرانی بات نہیں، یہ نئی باتیں ہیں ساری۔ تو لو جی، یہ وارث فقر کتاب کی پوری جو عمارت تھی، جن 2 مفتیان کرام کے بل بوتے پر کھڑی تھی، جن کی تصدیقات کے اوپر کھڑی تھی، تو وہ تو بیچ میں سے غائب ہو گیا۔ اب اس کتاب کا کیا کرنا ہے؟ صوفی مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار، آپ نے میرے اوپر پرچہ کٹوایا اس چیز کے اوپر کہ میں نے اس کتاب کی غلطیاں نکالیں، اور آپ کو اطلاع کی، آپ نے میرے اوپر کروا دیا پرچہ، مقدمہ دائر کرا دیا اپنی طاقت کے بل بوتے کے اوپر، اپنے اثر رسوخ کے بل بوتے کے اوپر، آپ نے جو ہے نا اپنی پوری وجاہت کا اظہار کی ہے۔ یہ تو اللہ تعالیٰ کو آپ جواب دیں گے، اور دنیا میں بھی انشاءاللہ عز و جل حق اور سچ جو ہے نا وہ واضح ہو رہا ہے، اور سب کے سامنے ہر چیز آ رہی ہے، اور حق کو جتنا بھی دبانے کی کوشش کی جائے وہ سامنے آ کے ہی رہتا ہے۔ الحق مر، حق کڑوا ہوتا ہے، لیکن کیا کریں، آپ کو توبہ کرنی پڑے گی۔ آپ نے جو دین اسلام کا نقشہ بگاڑنے کی ایک سازش کی ہے، قانونی سازش، آپ کو علل اعلان توبہ کرنی پڑے گی۔ دنیا میں آپ اپنی طاقت کا خوب اظہار کر لیں، لسانی سرکار، جتنا آپ سے ہو سکتا ہے کر لیں، لیکن ہر طاقت والے کے اوپر ایک طاقت والا ہے، ہر علم والے کے اوپر ایک علم والا ہے، اللہ کی بارگاہ ہے، ڈر جائیں اس سے۔ میں یہ کہوں گا، اور یہاں پہ میں یہ بھی بتاتا چلوں اپنے سامعین کو کہ مفتی بلال صاحب نے بھی رجوع کر لی ہے۔ وہ مفتی بلال جنہوں نے مجھے کال کی تھی اور مجھے بیچ میں سخت کلمات بھی بولے تھے، ان کی دوسری کال بھی ہمارے پاس محفوظ ہے، وہ بھی منظر عام پہ میں نے لائی نہیں، وہ بھی لاؤں گا انشاءاللہ۔ وہ واضح طور پہ اقرار کر چکے ہیں، وہ کہتے ہیں میں نے مفتی عاشق صاحب کی تقریر کو دیکھ کر میں نے تقریر لکھی تھی، میرے پاس جو مسودہ لایا گیا تھا وہ کوئی اور تھا، جبکہ یہ جو جس میں آج کل یہ چھاپا ہے انہوں نے جو میری تقریر، یہ کوئی نسخہ اور ہے۔ دونوں مفتی غائب ہو گئے بیچ میں، دونوں مفتی آپ کے مخالف اب ہو گئے۔ اب بتائیں اس کتاب کا کیا کرنا ہے؟ اب کس سے تقریر لکھوائیں گے؟ اب تصدیق کس سے کروائیں گے؟ لسانی سرکار
खुदा का खौफ कर लें। आइए दोस्तों, आप ऑडियो सुन लें, और ये ऑडियो भी साथ साथ चलेगी और साथ साथ ये तकरीज भी होगी, और उसको भी आप साथ साथ रीड कर लीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी, हाफिज मुफ्ती सैयद आशिक हुसैन साहब हैं? जी माशाल्लाह जी। मुफ्ती साहब, बड़ी खुशी हुई आपसे बात करके। जी, मुबशर शाह कर रहा हूँ जी, गुजरांवाला से। अच्छा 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 जी जी जी, खैरियत से आप? जी अल्लाह का शुक्र है जी। शाह साहब, मुझे आपसे कुछ सवालात पूछने हैं, अगर आप इजाज़त दे दें। जी फरमाओ फरमाओ फरमाओ। जी, आपने वो तकरीर लिखी है जी शाह जी, वार से फ़क्र किताब के ऊपर। यार उसके बड़े बड़े फोन आ रहे हैं मेरे साथ हुआ है चक्कर। अच्छा। तो मुझे मुसावदा दिया गया था ना जी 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 उसमें उसमें मैं कौन सा मुनासिब लफ्ज़ कहूँ, जी वो जी कुछ नहीं था जो कुछ उसमें छापा गया है। जी। आपके 100 सवालों का ही जवाब हो गया। दोबारा मुझे समझ नहीं आई। उस किताब, अच्छा आप कुछ सवाल कर लें फिर मैं बताऊंगा। मैं ये अर्ज कर रहा हूँ, सिर्फ यही पूछना था। अभी वो दूसरे जो मुफ्ती साहब थे ना, जिन्होंने तकरीर लिखी थी, उनसे भी बात हुई है, लेकिन वो तो बिलाल साहब जो है ना, वो तो नाराज हो गए थे। तो मैंने फिर ज़्यादा गुफ्तगू करनी मुनासिब नहीं समझी, मैंने फिर कॉल काट दी। तो मैंने कहा जी देखिए, मैं भी मुफ्ती हूँ, मैं मुफ्ती मुबशर शाह कर रहा हूँ। तो जी जी, तो मैंने उनको अपना थोड़ा सा तारुफ भी करवाया मजबूरन। तो मैंने कहा जी ये देखें, हम हमारे पास ये, जी मैंने कहा मुझे दिया गया जी, मैंने ये मुसवदा मुझे दिया गया, उसमें इतनी बात नहीं थी। अच्छा, मुसवदा जो दिया था उसमें ये खराफात नहीं थी। नहीं नहीं। अच्छा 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 अच्छा, यानी तो ये जो है ना तकरीर धोखे से आपकी ये लगाई है इन लोगों ने। हाँ, यही बात ना, देखे ना ये शाह जी, आपसे अब ये बात खुल के सामने आ गई है कि ये धोखे के जरिए से ये लगाई गई है, और आपको मुसवदा कोई और दिखाया गया था। यही बात है शाह जी, मतलब ये कि हम लोग मुफ्ती लोग हैं और आलिम लोग हैं, और हमें इन खराफात को देखते हुए 2 मिनट में पता चल जाता है। उन आदि पर थी जो मौलाना अशरफी थानवी साहब रहमान ने भी लिखी है और मौलाना आला हजरत ने भी लिखी है। जी जी एकदम जो चीज है जी जी क्या वो, तो उस आदि पर मुझे मुसवदा था जी। अच्छा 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 अच्छा, देख ले यही ठीक हो गया जी। आपकी आपकी अब वो ना सामने आ गई शाह जी, बड़ी माजरत आपकी। वो देखें, एक बिल मुशाफा एक चीज होती है, बंदा तस्दीक कर ले, इधर उधर से वो देखे एक आलम दीन के बारे में कोई बात करना, अपने ईमान के लाले पड़ जाते हैं, अवाम को इस चीज का पता नहीं है। तो अल्लाह फाजले बरेलवी ने भी इसके ऊपर बड़ी ताकीद की है कि भाई किसी आलम दीन के बारे में एक अरब भी नहीं बोलना नाजेबा। तो बहरहाल ये देखें, मैंने खुद चूंकि आलिम हूँ, तो मैंने ये मुनासिब समझा कि मैं शाह साहब से खुद, जी जी, मैं जी गुजरांवाला से, शाह जी गुजरांवाला से। और आजकल मैंने लसानी सरकार साहब की जो, जी मेरी फरागत जी, मैं तो पहले तो ये पढ़ा था जामिया निजामिया लाहौर से, मौलाना खादम साहब रिजवी साहब से। तो उसके बाद फिर मैं दावत इस्लामी के मदरसे में कराची चला गया था, ठीक है जी। और उसके बाद फिर मेरे उस्ताद मोहतरम सैदी साहब, गुलाम सैदी साहब के मदरसे में मैं फिर दौरा हदीस के लिए चला गया था, ठीक है जी। अच्छा जी, उसमें मुंसलिक जो करामात है। जी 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 शाह जी, इस किताब के अंदर इतनी खराफात हैं, झूठी हदीसें हैं, और नबी पाक की इतनी तौहीन वो बंदा कह रहा है कि मुझे मिराज हुई है, जिस तरीके से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिराज हुई थी, मैं लामकाम में पहुंच जाता हूँ। अल्लाह के नबी ने मुझे कहा इधर देखो, वो गोल नूर का एक गोला था, तो अल्लाह के नबी ने मुझे कहा ये अल्लाह ताला है। और अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह को मुजस्सम करना, और उस कुफर को फिर तुम अल्लाह के नबी की तरफ मंसूब कर रहे हो, तुम्हारा दिमाग ठिकाने है। अब इस तरह की बातें उसमें की हैं, और फिर मेरे ऊपर वही नाजल हुई, मुझे दुआ नाजल हुई है, और दुआ के जो अल्फाज अरबी के लिखे हैं वो अल्फाज ही गलत हैं।
وہ دوسرے مفتی صاحب جی جی وہ یا ذل جلال والاکرام آتا ہے، منادا مضاف منصوب ہوتا ہے، یہ مشہور قاعدہ ہے۔ اب وہاں لکھا ہے یا ذل جلال والاکرام، تو مفتی بلال صاحب کہہ رہے ہیں اوپر سے پردہ ڈال رہے ہیں، کہہ رہے ہیں وہ پرنٹنگ کی غلطی ہے۔ میں نے کہا یار پرنٹنگ کی غلطی ہے بھائی، اس کے ایک مسودے کے بعد دوسرا ایک اور اشاعت آ گئی ہے، اس کے اندر بھی وہی ہے، تیسری آ گئی ہے اس کے اندر بھی وہی ہے۔ پرنٹنگ کی غلطی ایک جگہ ہوتی ہے کہ 10 جگہ ہو جاتی ہے؟ مفتی صاحب کو بول رہا ہے، میں نے ان کو بتایا تو وہ مجھے جانتے تھے، ان کا یار مفتی عاشق شاہ جس کو میں جانتا ہوں بڑا زیرک آدمی ہے، اور چاروں مسالک میں شاہ جی مجھے آپ سے بات کر کے بہت دلی خوشی ہوئی ہے، اور جزاک اللہ۔ اپنا مفتی صاحب ہاشمی صاحب ہیں، جیل سے کہنے کہ یار میں جو مفتی عاشق شاہ کو جانتا ہوں جی جی اس کو چاروں مسالک پر دسترس ہے، اچھا اچھا اور وہ بڑا زیرک آدمی ہے، وہ اس کا تذکرہ نہیں لکھ سکتا۔ ہاں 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 تو وہ نہیں میں ہی ہوں غلطی سے دیکھ لیں ان جھوٹوں کا۔ شاہ جی بات سنیں، میں ایک مناظر آدمی ہوں، ڈیبیٹر ہوں، پوری زندگی میری گزر گئی ہے ان مرزائیوں کے ساتھ، قادیانیوں کے ساتھ مناظرے کرتے ہوئے۔ الحمدللہ میں ورلڈ لیول پر مناظرے کر رہا ہوں۔ جو مرزا غلام قادیانی کا طریقہ واردات تھا، سیم وہی طریقہ اس لسانی سرکار کا ہے۔ جس طریقے سے دعویٰ جات اس نے کی ہے، سیم وہی دعویٰ جات یہ کر رہے ہیں۔ اب فرق کیا رہا جی؟ ہاں جی، تو بہرحال یہ شاہ جی آپ نا ان کے اوپر تھوڑا سا دباؤ ڈالیں، اور ان کو کہیں میری تقریر یہ ختم کریں اور معافی نامہ یہاں شامل کریں، نہیں تو میں جو ہے نا وہ قانونی چارہ جو بھی کروں گا۔ یہ آپ اخلاقی طور پہ یہ کام کریں شاہ جی۔ میں سوچ رہا ہوں میں چھوٹا سا اشتہار دے دوں گا۔ جی بالکل دیں جی شاہ جی، یہ دیکھیں یہ ضرورت ہے۔ نام کی ایک متنازع کتاب میں، بالکل متنازع کتاب شاہ جی، بہت زیادہ یہ آنے والے دور کا ایک مرزا قادیانی سے بڑا فتنہ ظاہر ہونے والا ہے شاہ جی۔ اللہ میرے نبی کے دین کو اپنے حفظ و امان میں۔ آمین آمین شاہ جی، بہت شکریہ جی۔ میں انشاءاللہ آپ کے رابطے میں رہوں گا شاہ صاحب۔ تو ٹھیک ہے جی، مبشر شاہ نام سیو کر لیں جی شاہ جی، گجرا والا۔ ٹھیک ہے جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام۔